अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मशरिक़ वस्ता के सूरत-ए-हाल के हवाले से हमारे इन व्लॉग्स का सिलसिला जारी है। आज के व्लॉग में हम मशरिक़ वस्ता ख़ास तौर पर गज़ा की सूरत-ए-हाल के हवाले से जो जंग बंदी के दूसरे मरहले के ऊपर कोशिशें जारी हैं इंटरनेशनल एक्टर्स की जानिब से, उसके हवाले से बात करेंगे। दूसरे मरहले के हवाले से हमने अपने कल के व्लॉग में भी आपको आगाह कर दिया था कि इस हवाले से ट्रंप और उनके दामाद जेराड कुशनर और उनके मशरिक़ वस्ता के लिए जो मुशीर हैं स्टीव विटकोफ जो है वो तल अवीव पहुँचे हुए थे। और उसके बाद हमने ये भी देखा कि ट्रंप के जो दामाद है जेराड कुशनर, उसने गज़ा का भी दौरा किया और गज़ा के अंदर जो सूरत-ए-हाल देखी, वहाँ से उसने ये बताया कि गज़ा में की जो तबाही उसको देख के ये लग रहा है कि वहाँ पर कोई एटम बम गिरा दिया गया है, इतनी बड़ी तबाही हो गई है। अभी गुज़िश्ता रात में जो नायब सदर हैं अमेरिका के जेडी वेंस, वो भी तल अवीव पहुँच गए हैं और उन्होंने बड़ी अहम किस्म की मुलाकातें की है। नेतन्याहू से वहाँ पर मुलाकात की है। उसके बाद से सदर जो हैं इज़राइल के हर्ज़ोग, उनके साथ भी मुलाकात की है। नेतन्याहू के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो ट्रंप का जो पीस प्लान है गज़ा के हवाले से, वो बड़ी कामयाबी के साथ, ये उन्होंने एतराफ़ भी किया कि बड़ी कामयाबी के साथ आगे बढ़ता जा रहा है। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि लेकिन अगर जो मज़ामती तंजीमें हैं वो अगर इस प्लान के ऊपर अमल नहीं करती हैं या वहाँ पर कोई गड़बड़ करती है तो उनके लिए बहुत बुरे दिन आने वाले हैं। और उन्होंने साथ में यकीन ज़ाहिर किया कि ये जो मुआहदा है ये आगे चलता जाएगा। बहरहाल इस दौरान जेराड कुशनर ने भी मीडिया से बात की है। उन्होंने भी ये कहा कि जो जंगबंदी है उसके हवाले से जो जो चीज़ें चल रही हैं वो बड़ी हौसला अफ़ज़ा हैं। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि इस वक्त गज़ा के तामीरनों के हवाले से भी बातचीत हो रही है। और तामीरनों के हवाले से उन्होंने ये कहा कि जो इलाके इस वक्त गज़ा के इज़राइल के कब्ज़े में हैं, उन इलाकों की तामीरनों के हवाले से फ़ंड्स जो हैं वो जारी किए जाएंगे, लेकिन जो मज़ामती तंजीमों के ज़ेर कब्ज़ा इलाके हैं उन इलाकों के लिए कोई फ़ंड जारी नहीं किया जाएगा। अच्छा, ये जो मैं जितना भी मवाद मैं आपको पेश करूँगा इस व्लॉग के अंदर, वो सारा इंटरनेशनल मीडिया से लिया गया है। इसमें कोई मुबालगा आ रही नहीं है और मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कर इनके सोर्सेज़ को बाकायदा तौर पर कोट करना ज़रूरी समझा है। अल अरबिया से मैंने ये व्लॉग्स के मवाद जो है वो हासिल किया है, खबरें। और इसके अलावा पाकिस्तान के अगर हमने देखें तो जंग अखबार है, जंग द न्यूज़ है, उनसे मैंने इंफॉर्मेशन हासिल की है। RT उर्दू जो कि तुर्क न्यूज़ एजेंसी है, वहाँ से मैंने मवाद हासिल कर लिया है। साथ में इज़राइल के जो अखबारात हैं जिसमें यदूद अहरोनोत है, साथ में रेडियो उनकी जो रेडियो टीवी है, इनके वेबसाइट्स और उनके जो चैनल्स हैं उनके ज़रिए जो खबरें हमें मौसूल हो गई हैं, उन्हीं के को ही यहाँ पर इंटरप्रेट किए जाएंगे। बहरहाल अब मैं आपको बता दूं कि ये जो दोनों जो तीनों हजरात जो है वो जो कि तल अवीव में मौजूद हैं, उन्होंने एक तरफ तो अब तक का जो जंगबंदी के हवाले से जो एक पेस चल रहा है उसके ऊपर एतमाद का भी इजहार किया, और साथ साथ उन्होंने जो मज़ामती तंजीमें हैं उन्होंने उनको ये धमकी भी दी है कि जब तक वो गैर मुसल्लह नहीं होती बहुत बुरी चीज़ें उनके लिए होने वाली हैं। और साथ साथ जो जेडी वेंस है, उन्होंने ये भी कहा कि जो अमरीकी फोर्सेस इस वक्त आई हुए हैं, 200 से ज़ायद अमरीकी मैरीन्स जो इज़राइल के अंदर मौजूद है, इज़राइल की सॉइल्स में मौजूद है, वो उन्होंने कहा कि वो गज़ा नहीं जाएंगी बल्कि इसी तरफ ही रहेंगी और वो कोई इस तरह की कार्रवाई नहीं करेंगे। इसके साथ साथ अभी ये इतलात भी आ रही हैं कि मार्को रूबियो जो कि अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा हैं, वो भी इस जुमरात को यानी कल तल अवीव पहुँच रहे हैं और वो भी इज़राइल के साथ इज़राइली हुकाम से मुलाकातें करेंगे। और इज़राइली हुकाम से मुलाकातों के बाद ही वो फिर पीस प्लान के हवाले से जो दीगर स्टेक होल्डर्स है, ख़ास तौर पर तुर्किया होगी, मिस्र है और साथ साथ कतर है, इन ममालिक के साथ मुज़ाकरात करेंगे। और साथ में हमास के नुमाइंदों के साथ जो कतर के अंदर और फिर शर्म शेख में जो मुज़ाकरात हुए हैं उसके तसलसल को आगे बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। गज़ा में अफवाज के हवाले से जो तैनात किए जाएंगे उसके हवाले से जेडी वेंस ने कहा कि इसको में इज़राइल को एतमाद में लेना बहुत ज़रूरी है। ट्रंप ने भी एक मीडिया टॉक की है जिसको अमेरिका के तमाम अखबारात ने, तमाम जो न्यूज़ चैनल्स ने और तमाम जो न्यूज़ एजेंसियां हैं उन्होंने कोट किया है। और उनके जो बयान है, उनके जो ट्वीट्स हैं, ख़ास तौर पर जो उन्होंने ट्रुथ सोशल के ऊपर ट्वीट किया है उसको भी बड़ी वाज़ेह करके उन्होंने दिखाया है। उसमें ट्रंप ने एक बार फिर
حماس سمیت جتنی بھی مزاحمتی تنظیمیں उनको وارننگ دی ہے کہ اگر وہ راہ راست پر نہیں آئے تو ان کا انجام جو ہے وہ بھیانک ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو بڑی مسلح قوت کے قیام سے باز رہیں یہ تنظیمیں، اور بصورت دیگر اسے درست کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ اگر انہوں نے اپنے رویے کو ٹھیک نہیں کیا تو مشرق وسطیٰ میں جو ہمارے عظیم اتحادی ہیں وہ جو ہے ان کو سبق سکھائیں گے۔ تو آپ اس سے یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ کے اندر ٹرمپ کے جو عظیم اتحادی کون ہے، ایک تو اسرائیل ہے اور دیگر جو اتحادی ہیں ان میں مسلم ممالک ہی آتے ہیں۔ تو اب اگر مسلم ممالک نے اسرائیل کے شانہ بشانہ وہاں پر جا کے کوئی ایکٹیویٹی کرنا ہے تو اس کا ایک فال آؤٹ دیکھا جا سکتا ہے کہ اس کا کیا ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں۔ یہ ٹرمپ کی جانب سے یہ ان کو دھمکی دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو غزہ کی جو محکمہ صحت ہے اس کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اسرائیل اور مزاحمتی تنظیمیں ہیں ان کے درمیان جو قیدیوں کا جو تبادلہ ہے وہ بھی جاری ہے۔ 13واں قیدی جو ہے وہ کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ ایک میجر تھا، اس کی جو لاش تھی وہ مزاحمتی تنظیموں کی جانب سے انٹرنیشنل ریڈ کراس کے حوالے کر دیے گئے تھے۔ آج انہوں نے اعلان کیا ہے کہ مزید 2 اسرائیلی قیدی ہیں یا یرغمالی ہیں، ان کی لاشیں جو ہے وہ آج رات انٹرنیشنل ریڈ کراس کے حوالے کر دیے جائیں گے، یعنی اسرائیل کے حوالے کر دیے جائیں گے۔ اسرائیل نے 16 میتوں کی 16 لاشوں کی واپسی کا مطالبہ کیا ہے، جس میں سے یہ 3 کل 1 اور آج 2 جو آج رات تک ان کے حوالے کیے جائیں گے، یہ 3 ابھی تک ان کے حوالے کیے جائیں گے، جبکہ آج اسرائیل کی جانب سے 16 جو فلسطینی افراد تھے جو کہ اسرائیل میں ان کی لاشیں پڑی ہوئی تھی ان کو فلسطین کے حوالے کر دیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ غزہ کے اندر جو انریسٹ کا جو واقعات ہو رہے ہیں، چاہے وہ اسرائیل کی جانب سے حملے ہوں یا پھر مزاحمتی تنظیموں کی جانب سے حملے ہوں، یہ بھی مختلف واقعات ہوئے ہیں۔ گزشتہ رات کے حوالے سے ہمیں یہ اطلاعات موصول ہوئی تھی، وہاں پر مختلف اخبارات کی جانب سے، رسائل کی جانب سے، خاص طور پر العربیہ کی جانب سے بھی کہا گیا تھا کہ جو مزاحمتی تنظیمیں ہیں ان کی اور اسرائیلی فورسز کے درمیان جو مڑبیڑ ہوئی تھی اس کے نتیجے میں 2 اسرائیلی فورسز جو ہیں وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے، جبکہ اسرائیل کے بھی حملے مختلف علاقوں میں کیے جاتے رہے، لیکن اس کے نتیجے میں کتنے وہاں پر ہلاکتیں ہوئی ہیں اس کا نہیں پتہ۔ لیکن یہ جو قیدیوں کے جو ورثاء کے حوالے سے ایک تنظیم ہے فلسطین کے اندر، جو کمیٹی برائے امور اسیران فلسطین کہا جاتا ہے اس کو، انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ ابھی بھی اسرائیل کی جو جیلیں ہیں اس میں 9000 سے زائد جو فلسطینی قیدی ہیں وہ موجود ہیں ابھی بھی۔ اس کے علاوہ یہ جو 7 اکتوبر 2023 کا ایشو تھا اور اس سے اب تک کے جو معاملات ہوئے ہیں اس کے نتیجے میں جو اسرائیل کے اندر جو ان کی اسرائیل کی جو کیبنٹ ہے اور اسرائیل کی جو حکومت کے اہم شخصیات کے اندر جو اختلافات ہے اس کا سلسلہ بھی ابھی بھی جاری ہے۔ ابھی نیتن یاہو کی جانب سے فائر کیا گیا ہے، ان کی جو قومی سلامتی کے مشیر کو ان کو نوکری سے برطرف کر دیا گیا ہے۔ زاہی ہنگیبی انہوں نے خود اسرائیل کی جو ریڈیو ٹی وی ہے اس سے گزشتہ روز انہوں نے گفتگو کی اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے باقاعدہ طور پر نیتن یاہو نے مجھے برطرف کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ 7 اکتوبر 2023 کے جو واقعات ہیں اور اس واقعات کے ہونے اور اس میں جو اسرائیل کو جو نقصانات اٹھانے پڑے ہیں اس کے باقاعدہ تحقیقات کرنے کی شدید ضرورت ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا کہ یہ اسرائیلی میڈیا کی جانب سے کوٹ کر کے کہا جا رہا کہ یہ جو شخص ہے قومی سلامتی کے جو سربراہ ہیں زاہی ہنگیبی، وہ جو ہے مختلف معاملات کے اوپر نیتن یاہو سے اتفاق نہیں کرتا تھا، خاص طور پر جو غزہ کے اندر جو کاروائیاں کی جا رہی ہیں، غزہ میں قبضے کے حوالے سے جو بات چیت چل رہی تھی ان تمام کی وہ مخالفت کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ کینیڈا سے ایک بڑی خبر آئی، کینیڈا کے جو وزیر اعظم ہے مارک کارنی، انہوں نے ایک انکشاف کیا، انہوں نے کہا کہ اگر نیتن یاہو جو ہے وہ اگر کینیڈا آنے کی کوشش کریں گے تو ہم انٹرنیشنل جو عالمی جو فوجداری عدالت ہے اس کے فیصلے کے مطابق ہم نیتن یاہو کو باقاعدہ طور پر گرفتار کر سکتے ہیں۔ اچھا، یہ تو صورتحال ہے غزہ اور اس کے ارد گرد کی۔ ایک بڑی ڈیولپمنٹ لبنان کے اندر بھی ہوئی ہے، وہاں پر اسرائیل کی جانب سے ایک موٹر سائیکل پر جنوبی لبنان میں حملہ کیا گیا ہے جس میں ایک شخص جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے ہیں، اور یہ شخص کون ہے
اس کی تمام تر تفصیلات سامنے نہیں آئی. وہاں کی جو مزاحمتی تنظیمیں ہیں انہوں نے بھی اس حوالے سے کوئی بیان جاری نہیں کیا گیا ہے، لیکن جو ویژولز وہاں سے سامنے آئے ہیں اس میں وہ موٹر کو تباہ حالت میں دیکھا جا سکتا ہے. اس میں موجود شخص جو ہے وہ جاں بحق ہو چکے ہیں. جو بھی بہرحال مشرقی وسطیٰ کی صورتحال اور رشیا اور یوکرین کی صورتحال سمیت کیریبین کی صورتحال انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. یہاں بس نہیں. اللہ حافظ.